इस वक्त पाकिस्तान में रात के 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और यहाँ लंदन की घड़ियों में शाम के 4 बजा चाहते हैं। पेशे खिदमत है हालात हाजरा का प्रोग्राम सैर भी। सनीचर 22 अगस्त के सरबीन से मैं हूं जावेद चौधरी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जनूबी कैरोलिना में इंतखाबी रैली के दौरान एक बार फिर ईरान और आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए कहा कि मैं अब आबनाए हुर्मुज़ को अमरीकी इलाका करार दे रहा हूँ। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि वो ईरान को कभी जौहरी हथियार हासिल नहीं करने देंगे और ख़बरदार किया कि ऐसा होने की सूरत में बहुत बुरे नताइज सामने आएंगे। We don't even know if we want, because I view the Strait of Hormuz as an American territory right now. It's an American territory. ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा है कि ये अमेरिका के साथ जंग ख़त्म करने का बेहतरीन वक्त है, जबकि ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने ट्रंप की जानिब से मुआशी जंग शुरू करने के ऐलान पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि अमेरिका की नई पाबंदियां भी हमेशा की तरह नाकाम होंगी। यूक्रेन के शॉपिंग सेंटर में रूसी ड्रोन हमले से 16 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की मगरबी इत्तेहादियों से एयर डिफेंस मिसाइलों के ज़खायर बहाल करने की अपील। No likelihood the Ukrainians are going to have to cope with the reality. इस बात का कभी इम्कान है कि यूक्रेन को पेट्रियट इंटरसेप्टर्स की शदीद किल्लत का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि यूरोप में दस्तयाब ज़खायर में उतनी गुंजाइश नहीं है कि वो उन्हें भी सप्लाई कर सकें, और अमेरिका की तरजीहात भी गालबन मुख्तलिफ होंगी। बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, इटली और कनाडा ने इसराइल के मकबूजा गरब उर्दन में नई यहूदी बस्ती के मंसूबे को नाकाबिल कबूल करार देते हुए इसे फौरी तौर पर वापस लेने का मुतालबा किया है, जबकि अमेरिकी सफ़ीर का गैर मामूली रद्द-ए-अमल भी सामने आया है। जानेंगे कि इसराइल का E1 मंसूबा है क्या। We have personnel that have gone into हमारे अहलकार कसरा के इलाके में गए हैं और मुसलसल निगरानी कर रहे हैं कि वहाँ क्या हो रहा है। उन फैमिलीज़ के साथ जो कुछ हुआ वो हमें दहला देने वाला है। ये लोग ऐसी मुजरिमाना कार्रवाई का निशाना बने जो नाकाबिले माफ़ी और काबिले नफ़रत है। excusable and repugnant. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को हस्पताल मुंतकिल करने के मामले पर हुकूमत के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी है, जबकि पार्लिमान में मुश्तरका अपोजिशन पर भी इत्तफाक हो गया है। ये हालात क्यों मुल्क के लिए बनाए जा रहे हैं, लिहाजा हमने फैसला किया है कि अपोजिशन की तरफ से हम अपना बयानिया कौम तक पहुँचाएँगे, हक़ाइक़ कौम तक पहुँचाएँगे। इस वक्त जो फैसला है वो पार्लिमान के अंदर हम आहंगी का है, और इंशाअल्लाह मुस्तक़बिल में मैं देखता हूँ कि एक बड़ा इत्तेहाद जो है मुल्क के हर कोने में सड़कों पे आपको नजर आएगा। पाकिस्तान की कौमी असम्बली से दिफाई अफवाज एक्ट मंजूर, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस वजीर आजम के आला फौजी मुशीर होंगे। पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने डिफेंस फोर्सेस और नेशनल कमांड अथॉरिटी से मुतालिक 2 बिल्स मंजूर किए हैं। इन बिल्स की मंजूरी का क्या मतलब है और इससे अफवाज की कमान में क्या तब्दीलियां आएंगी, इस पर एक नज़र डालते हैं। भारत के मगरबी शहर पुणे के सियाती मुकाम पर 8 साला बच्ची पर शॉर्ट्स पहनने पर तशद्दुद। इंडिया के मगरबी शहर पुणे में एक 8 साला बच्ची अपनी फैमिली के साथ मुकामी सिन्हागढ़ फोर्ट देखने पहुंची तो ये हुआ, बस इसलिए कि उसने शॉर्ट्स पहन रखे थे। सुनिए इंडिया के जेर इंतजाम कश्मीर में पैलेट गन के मुतासरीन की कहानी। मुझे सजना ही नहीं करना मानता था। मेरा फोरहेड था ना, लगभग 7, 5, 6 मंथ पूरा डैमेज था ना, उसकी वजह से जो ऐसे लग रहा था मैं आधा तला से दूर ही हूँ। जानिए इटली में पनीर को करेंसी की जगह कैसे इस्तेमाल किया जाता है। एमिलिया रोमानिया के पहाड़ी इलाके में वाक़ई इन गोदामों में पार्मिजानो रेजियानो पनीर के 5 लाख से ज़ायद पहिए नुमा स्लैब महफूज हैं और इस गोदाम का दर्जा हरारत कंट्रोल किया जाता है। लेकिन ये सिर्फ पनीर का ज़ख़ीरा नहीं बल्कि एक मुनफरद इतालवी बैंकिंग निज़ाम का हिस्सा भी है। शादी में दूल्हा हो या ना हो मगर गोरिल्ला ज़रूर होना चाहिए। जानेंगे कि नौजवानों का नया सोशल मीडिया जुनून गोरिल्ला डांस है क्या। वो कहते हैं ना शादी में दूल्हा हो ना हो पर गोरिल्ला होना चाहिए। आखिर है कौन ये गोरिल्ला जिसने हर तरफ धूम मचा रखी है। 6 साल की उम्र में माहवारी,
جانیے قبل از وقت بلوغت کیا ہے اور اس سے بچوں کو کن مشکلات کا سامنا ہے۔ لڑکیوں میں ماہواری یا پیریڈ جانے کی صحیح عمر کیا ہے؟ حالیہ پیٹرنز یہ دکھاتے ہیں کہ اب بہت کم عمر کی لڑکیوں میں بھی ماہواری شروع ہو جاتی ہے، یعنی بہت جلد۔ ایک ایسے غیر معمولی کیس کے بارے میں بات کریں گے، ایک ایسی لڑکی کی جسے 6 سال کی عمر میں ہی ماہواری شروع ہو گئی۔ اس کے علاوہ مزید خبریں بھی آج کے سیربین کا حصہ رہیں گی، مگر ہمیشہ کی طرح پہلے اہم عالمی خبروں کا خلاصہ۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کے خلاف دباؤ مزید بڑھاتے ہوئے کہا ہے کہ وہ آبنائے ہرمز کو امریکی علاقہ قرار دے رہے ہیں۔ جنوبی کیرولائنا میں ایک انتخابی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے ٹرمپ نے ایک بار پھر خبردار کیا کہ ایران کو کسی صورت جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے دیا جائے گا، اور اگر ایسا ہوا تو اس کے بہت برے نتائج سامنے آئیں گے۔ So we went down and we stopped them. They'll never have a nuclear weapon. They want to make a deal so badly. We don't even know if we want, because I view the Strait of Hormuz as an American territory right now. It's an American territory. But Biden created the worst inflation in 48 years, the worst trade deficit in world history. ان کے یہ بیانات ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں جب امریکہ نے ایران کے خلاف فوجی کارروائیوں کے ساتھ ساتھ معاشی دباؤ بھی تیز کر دیا ہے۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ایران پر اقتصادی دباؤ بڑھانے کا مطلب یہ نہیں کہ فوجی کارروائی کا امکان ختم ہو گیا ہے۔ جمعے کو جب ان سے پوچھا گیا کہ کیا واشنگٹن کی موجودہ اقتصادی جنگ فوجی کارروائی سے پیچھے ہٹنے کی علامت ہے، تو انہوں نے صاف جواب دیا کہ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ امریکی صدر کے مطابق واشنگٹن صورتحال کا جائزہ لے رہا ہے، جبکہ ایران شدید معاشی اور فوجی مشکلات کا سامنا کر رہا ہے۔ ٹرمپ نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ آبنائے ہرمز اور اس آبی گزرگاہ سے متعلق علاقے پر امریکہ کا مکمل کنٹرول ہے اور ایران ایک معاہدہ چاہتا ہے، تاہم ان کے خیال میں تہران ابھی کسی درست معاہدے کے لیے تیار نہیں۔ دوسری جانب آبنائے ہرمز سے تجارتی جہازوں کی آمد و رفت معمول کے مقابلے میں انتہائی کم ہو گئی ہے۔ کیپلر کے اعداد و شمار کے مطابق جمعرات کو صرف 7 تجارتی جہاز آبنائے سے گزرے، جبکہ ایک روز قبل یہ تعداد اس سے بھی کم تھی۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے اس کے برعکس کہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ جنگ ختم کرنے کے لیے موجودہ وقت بہتر ہے، کیونکہ ان کے بقول ایران اس وقت طاقت اور وقار کی پوزیشن میں ہے۔ بی بی سی فارسی کے مطابق پزشکیان نے کہا کہ دنیا ایران کی فتح کو تسلیم کر رہی ہے اور امریکہ کو سکولوں، ہسپتالوں اور بنیادی ڈھانچے پر حملوں کے باعث عالمی سطح پر تنقید اور نفرت کا سامنا ہے۔ تاہم انہوں نے واضح کیا کہ جنگ ختم کرنے کی بات کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ ایران دباؤ یا دھمکی کے سامنے ہتھیار ڈال دے گا۔ پزشکیان نے ایران اور امریکہ کے مذاکرات کے نتیجے میں طے پانے والی اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کو بھی ایک عظیم کامیابی قرار دیا اور کہا کہ ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل نے اس کی متفقہ منظوری دی تھی۔ ایرانی صدر نے بیرون ملک بیٹھ کر حکومت اور فوجی قیادت پر تنقید کرنے والوں کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ وہ ان حالات سے واقف نہیں جن کا ملک کو سامنا ہے۔ ادھر واشنگٹن نے ایران کے خلاف معاشی محاذ مزید سخت کرنے کا اعلان کیا ہے۔ امریکی حکام کے مطابق پیر کو ایران کے خلاف نئی پابندیوں کی تفصیلات جاری کی جائیں گی، جن کی زد میں ایران کے بڑے تجارتی شراکت دار باشمول چین بھی آ سکتے ہیں۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ نے کہا کہ واشنگٹن ایران پر تاریخ کا سخت ترین مالی دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے اور یہ دباؤ ایرانی حکومت کے خاتمے کا باعث بن سکتا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے امریکی پابندیوں کے اعلان کو وہی پرانی کہانی قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ کوشش بھی ناکام ہوگی۔ انہوں نے 2012 میں باراک حسین اوباما کے دور میں عائد کی گئی سخت پابندیوں اور بعد میں ٹرمپ کی زیادہ سے زیادہ دباؤ کی پالیسی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ایران ماضی میں بھی ایسی پابندیوں کا سامنا کر چکا ہے۔ اراغچی کے بقول حالیہ امریکی مطالبات جن میں ایران سے غیر مشروط ہتھیار ڈالنے کا مطالبہ بھی شامل تھا بھی ناکام ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب امریکی سینٹرل کمانڈ کے مطابق 21 اگست تک امریکی افواج ایران کی بحری ناکہ بندی کے دوران 68 تجارتی جہازوں کا رخ موڑ چکی ہے۔ سینٹ کام کے مطابق 3 جہازوں کو سروس سے ہٹایا گیا، جبکہ 2 دیگر جہازوں پر سوار ہو کر تلاشی اور معائنہ بھی کیا گیا۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ ایران کی بحری ناکہ بندی میں 20 سے زائد جنگی بحری جہاز حصہ لے رہے ہیں۔ امریکی دباؤ کے اثرات عالمی تیل کی منڈی پر بھی نظر آ رہے ہیں۔ جمعے کو برنٹ خام تیل آئل کی قیمت 61 سینٹ اضافے کے بعد
$94.39 फी बैरल, जबकि अमरीकी वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट की कीमत 23 सेंट इजाफे के बाद $87.60 फी बैरल हो गई है। रॉयटर्स के मुताबिक रवां हफ्ते ब्रेंट की कीमत में 6% से ज़्यादा और अमरीकी खाम तेल की कीमत में 5% से ज़्यादा इजाफा हुआ है। तजज़ियाकारों के मुताबिक ईरान और उसके तिजारती शराकतदारों पर मज़ीद पाबंदियों से आने वाले हफ्तों में तेल की रसद महदूद होने का खदशा बढ़ गया है। दूसरी जानब ईरान की फ़ौज ने भी अपने फ़ौजी नज़रिए में तब्दीली का इंदिया दिया है। ईरानी फ़ौज के तर्जुमान मोहम्मद इकरामिनिया के मुताबिक ईरान की हिकमत अमली दिफाई से जारहाना अंदाज में तब्दील हो गई है, जिसका इजहार हालिया जंग के दौरान तेज़ और वसी रद्द-ए-अमल और पेशगी कार्रवाइयों की सूरत में हुआ है। उनके मुताबिक ईरान ने दुश्मन के जंग में दाखिल होने से पहले ही उर्दन में एक अमरीकी अड्डे को निशाना बनाया था, जबकि ईरानी वजारत दिफा के मुआवन ब्रिगेडियर शरोक शराम ने भी दावा किया कि अमरीका और इसराइल के हमलों से पहले ही ईरान ने अपने दिफाई साजो सामान को मुख्तलिफ मुकामात पर मुंतकिल कर दिया था और हमला आवर ईरानी मिसाइल सिटी का सुराग नहीं लगा सके। उनके मुताबिक हथियारों की पैदावार भी बिला तातुल जारी है। यूं एक तरफ वाशिंगटन ईरान के खिलाफ इक्तिसादी दबाव और बहरी नाकाबंदी को मजीद सख्त कर रहा है, जबकि तेहरान जंग ख़त्म करने के लिए मौजूदा वक्त को मौजू करार देते हुए दबाव के सामने झुकने से भी इनकार कर रहा है। आबनाए हुर्मुज़ में बहरी आमद रफ्त, तेल की बढ़ती कीमतें और दोनों जानिब से फौजी हिकमत अमली में तब्दीली के ऐलानात ने खित्ते में कशीदगी को एक ऐसे मरहले पर पहुंचा दिया है जहां किसी भी नए इक़दाम के आलमी तवानाई की मंडी और मशरक़ वस्ता की सूरत हाल पर बड़े असरात मुरतब हो सकते हैं। यूक्रेन के शहर क्रीवीरिया में रूसी ड्रोन हमले के बाद इमदादी कारकुनों ने शॉपिंग सेंटर के मलबे में रात भर जिंदा बच जाने वालों की तलाश जारी रखी। मुकामी हुकाम के मुताबिक हमले में कम अज़ कम 16 अफराद हलाक और 130 ज़ख्मी हुए हैं, जबकि 9 अफराद अब भी लापता हैं। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक ज़ख्मियों में 23 बच्चे भी शामिल हैं, जबकि 29 ज़ख्मियों की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। इमदादी कार्रवाइयों के दौरान मलबे से मज़ीद लाशें मिलने के बाद हलाकतों की तादाद 16 तक पहुँच गई है। यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने हमले को सिफाकाना और काबिल मज़म्मत करार दिया है। उनका कहना है कि हमला 2 मरहलों में किया गया। दूसरे हमले में जाए वक़ूए पर मौजूद इमदादी कारकुनों को भी निशाना बनाया गया। BBC की जानिब से तस्दीक की गई एक वीडियो में देखा जा सकता है कि दूसरा ड्रोन पहले से आग की लपेट में आए शॉपिंग सेंटर से टकराता है। रूसी फ़ौज ने इस हमले पर बराह रास्त कोई तबसरा नहीं किया, तमाम रूसी वजारत दिफा का कहना है कि इसकी कार्रवाइयों में ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर और गोदामों को निशाना बनाया गया है। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने एक बार फिर अपने मगरबी इत्तेहादियों से एयर डिफेंस मिसाइलों के ज़खायर बहाल करने की अपील की है। उनका कहना है कि रूसी मिसाइल और ड्रोन हमलों को रोकने के लिए मतलूबा इंटरसेप्टर मिसाइल दस्तयाब ना होना यूक्रेन में इंसानी जानों के ज़िया का सबब बन रहा है। दारकूमत कीव में रूसी हमलों के नतीजे में 16 अफराद की हलाकत के बाद ज़ेलेंस्की ने मगरबी ममालिक पर जोर दिया कि वो यूक्रेन को फौरी तौर पर मज़ीद फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम और खसूसन पैट्रियट मिसाइल फ्राहम करें। ताहम मगरबी ममालिक में इन मिसाइलों के ज़खायर खुद भी कम हो रहे हैं। इसी सूरत हाल पर सुनिए दिफाई नामा निगार जोनाथन बेल की रिपोर्ट समेत ककरों की ज़बानी। ये एक इक्सीर इलाज है। अमेरिका का बनाया हुआ पेट्रियट इंटरसेप्टर जो बैलिस्टिक मिसाइल को गिराने का सबसे मौसर तरीका है, लेकिन यह सस्ता नहीं है। हर मिसाइल की कीमत तकरीबन 40 लाख अमेरिकी डॉलर है और अब इसकी किल्लत है। हमें रूसी मिसाइल्स को गिराना है, आखिर तक हमारे साथ रहें। यूक्रेन के पास ये तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं। आखिरी बार उन्होंने 1 अगस्त को रूसी बैलिस्टिक मिसाइल को गिराया था। अमेरिका की ईरान में जंग ने सूरत हाल को मज़ीद ख़राब कर दिया है। इससे बैलिस्टिक हमलों के खिलाफ सबसे मौसर हथियार की आलमगीर किल्लत हो गई है। अगरचे गुज़श्ता माह के नेटो समिट में सदर ट्रंप यूक्रेन को एक हल पेश करते हुए नजर आए थे। हम उन्हें पेट्रियट्स बनाने का हक देंगे। हम उन्हें दिखाएंगे कि ये कैसे करना है। ये बहुत पेचीदा है, लेकिन आप पेचीदगी को जल्दी समझ जाएंगे। लेकिन सिर्फ चंद हफ्तों बाद वो पीछे हट गए। उन्होंने कहा कि ये टेक्नोलॉजी देना मुश्किल होगा। अमेरिका फिल वक्त सालाना तकरीबन 600 पेट्रियट मिसाइल्स बनाता है। ईरान के साथ जंग से पहले ये माना जाता था कि अमेरिका के पास 2000 से ज़्यादा मिसाइल्स थे, लेकिन जंग के चंद महीनों में ही ये अब आधे से भी कम रह गए हैं।
خیال ہے کہ امریکہ کے پاس تقریباً 800 انٹرسیپٹرز رہ گئے ہیں۔ اس کا اگر یوکرین سے مقابلہ کریں تو روس کے ساتھ جنگ کے پورے 4.5 سالوں میں یوکرین کو تقریباً 600 پیٹریٹ انٹرسیپٹرز ملے ہیں۔ امریکہ کا پلان ہے کہ پیداوار کو بڑھا کر سالانہ 2000 میسائلز تک پہنچایا جائے، لیکن اس میں سالوں لگیں گے۔ پیٹریٹس کی پھر بھی قلت رہے گی۔ No likelihood the Ukrainians are going to have to cope with the reality. اس بات کا قوی امکان ہے کہ یوکرین کو پیٹریٹ انٹرسیپٹرز کی شدید قلت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ یورپ میں دستیاب ذخائر میں اتنی گنجائش نہیں ہے کہ وہ انہیں بھی سپلائی کر سکیں، اور امریکہ کی ترجیحات بھی غالباً مختلف ہوں گی، خاص طور پر اپنے ذخائر کو دوبارہ بھرنے کی۔ Not least of all rebuilding its own magazines. اس دوران روس اپنے بیلسٹک میسائلز کی پیداوار میں اضافہ کر رہا ہے۔ وہ اب ہر مہینے تقریباً 100 میسائلز بنا رہا ہے۔ یورپ اپنے ایسٹر میسائل کی بنیاد پر اپنا حل تیار کر رہا ہے۔ وہ اب یوکرین کے ساتھ ایک مشترکہ انٹرسیپٹر پروگرام پر کام کر رہا ہے، لیکن وہ پھر بھی امریکی پیٹریٹ میسائلز کی کمی کو پر نہیں کر سکتا۔ برطانیہ، فرانس، جرمنی، اٹلی اور کینیڈا نے اسرائیل کے مقبوضہ غرب اردن میں نئی یہودی بستی کے منصوبے کو ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے اسے فوری طور پر واپس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ اسرائیلی وزارت تعمیرات نے پہلے سے منظور شدہ 3104 مکانات میں سے 1234 کے لیے ٹینڈرز بھی جاری کر دیے ہیں۔ فلسطینیوں اور اسرائیلی امن گروپس نے اس منصوبے کو اسرائیلی عدالت میں چیلنج کر رکھا ہے۔ برطانیہ، فرانس، جرمنی، اٹلی اور کینیڈا نے اسرائیل کے مقبوضہ غرب اردن میں نئی یہودی بستی کے منصوبے کو ناقابل قبول قرار دیتے ہوئے اسے فوری طور پر واپس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ مغربی ممالک اور فلسطینیوں کا کہنا ہے کہ اس منصوبے سے غرب اردن کے 2 حصوں میں تقسیم ہونے اور مشرقی یروشلم کے الگ تھلگ ہونے کا خدشہ ہے، جس سے 2 ریاستی حل کی امیدوں کو شدید نقصان پہنچ سکتا ہے۔ دوسری جانب اسرائیل نے غرب اردن میں آباد کاری کا عمل تیز کر دیا ہے اور جنین کے قریب ایک سابقہ یہودی بستی کو بھی دوبارہ آباد کیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ بین الاقوامی قوانین کے تحت تمام اسرائیلی بستیاں غیر قانونی ہیں، اور یہی صورتحال ہے جس پر امریکی سفیر مائک ہاکبی نے غیر معمولی طور پر سخت رد عمل دیا ہے۔ ہمارے اہلکار کسرا کے علاقے میں گئے ہیں اور مسلسل نگرانی کر رہے ہیں کہ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ ان فیملیز کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ ہمیں دہلا دینے والا ہے۔ یہ لوگ ایسی مجرمانہ کارروائی کا نشانہ بنے جو ناقابل معافی اور قابل نفرت ہے۔ تو اگر کوئی زمین اور گھر کسی کی اپنی ملکیت ہے تو کسی اور کا آ کر اس پر قبضہ کر لینا اور فیملیز کو ڈرا کر وہاں سے بھگا دینا، یہ زیادتی ہے، صرف انسان کے قانون کی نہیں بلکہ خدا کے قانون کی بھی، اور اسے کھل کر اسی نام سے پکارا جانا چاہیے۔ ہاکابی، جو خود برسوں سے اسرائیلی بستیوں کے حامی رہے ہیں، ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کے جرائم میں ملوث افراد کی تعداد بہت کم، یعنی صرف چند 100 ہے، اور وہ انہیں آباد کار نہیں بلکہ غیر آباد کار قرار دیتے ہیں۔ اس نئی بستی کی افتتاحی تقریب میں اسرائیلی پارلیمان کے ارکان بھی شریک ہوئے۔ وزیر خزانہ سموٹرچ نے اس موقع پر کہا کہ انہوں نے 21 سال پہلے کی گئی ایک غلطی کو درست کر دیا ہے۔ اسرائیل میں موجود حکومت کے اقتدار میں آنے کے بعد سے غرب اردن میں 100 سے زیادہ نئی بستیوں کی منظوری دی جا چکی ہے۔ اسی ماہ غرب اردن کے گاؤں کسرا میں آبادکاروں نے کئی فلسطینی گھروں کا محاصرہ کیا، جن میں ایک فلسطینی نیاد امریکی شہری کا گھر بھی شامل تھا۔ انسانی حقوق کی تنظیموں کے مطابق یہ فلسطینیوں کی نجی ملکیتی زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش تھی۔ اس صورتحال کے بعد اسرائیلی فوج نے درجنوں اہلکار وہاں تعینات کیے، جس کے نتیجے میں آبادکاروں کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ تاہم مقامی رہائشیوں کو خدشہ ہے کہ جیسے ہی فوج وہاں سے واپس جائے گی، آبادکار دوبارہ علاقے میں آ جائیں گے۔ اسی معاملے پر مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں صحافی ہریندر مشرا۔ ہریندر جی، بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا۔ سب سے پہلے یہ بتائیے کہ آبادکاروں کے معاملے پر پہلے اسرائیل میں امریکی سفیر اور پھر اس کے بعد دیگر بڑے اتحادیوں کی جانب سے نئی بستیوں کے منصوبے پر جس قدر سخت رد عمل سامنے آیا، جس کا ہم نے ابھی ذکر کیا، کیا اسرائیل کو اس رد عمل کی توقع تھی؟ امریکہ ہی نہیں، کئی سارے جو مغربی ملک ہیں ان کے طرف سے یہاں پر لگاتار اس کو لے کر کے اس پورے مدعے پر جو ہے تنقید ہوتی رہی ہے، اور وہ کہتے رہے ہیں کہ جس طرح کا رویہ رہا ہے ان سیٹلرز کا وہ غیر قانونی ہے، اور بین الاقوامی برادری کے قانون پر اگر غور کریں تو اس پر اسرائیل کو سخت کارروائی کرنی چاہیے۔ لیکن اسرائیلی جس طرح کی مخلوط حکومت ابھی ہے، اور اس مخلوط حکومت میں جو شامل تنظیمیں ہیں، ان کے لیے ایسا کر پانا بالکل ممکن نہیں ہے۔ جو وزیر خزانہ ہیں
اسموٹرچ بیتسلیل اسموٹرچ وہ خود اس کی ایک طرح سے قیادت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور نہ صرف وہ فائنانس منسٹری دیکھتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ وزارت دفاع میں بھی جو ہے ان کا ایک رول ہے، اور وہ رول جو ہے وہ بے حد اہم ہے ان سیٹلرز کے سیٹلمنٹ کو آگے بڑھانے کے لیے، اس میں اور مکان جو ہے بنانے کے لیے، اور ان کا جو ہے وہ پورا سپورٹ ہے، وہ خود جو ہے وہاں پر پہنچ کر کے انہوں نے اس کے سپورٹ میں جو ہے بیان دیے ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ لکود پارٹی جو کہ بنجامن نتنیاہو کی پارٹی ہے، اس کے بھی کئی سارے جو رکن ہیں وہ بھی وہاں پر موجود تھے، جو پارلیمان وہاں پر موجود تھے، اور انہوں نے بھی جو ہے پوری طرح سے اس کے لیے اپنا سپورٹ جو ہے اس کا اظہار کیا ہے۔ ہریندر مشرا، ہم سے بات کرنے کا شکریہ۔ پاکستان میں جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ پارلیمان کے اندر ایک مشترکہ اپوزیشن تشکیل دینے پر اتفاق ہو گیا ہے تاکہ اپوزیشن جماعتیں مشترکہ حکمت عملی کے تحت مؤثر اور منظم کردار ادا کر سکیں۔ اسلام آباد میں مختلف اپوزیشن جماعتوں کے رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ وزیر اعظم کی جانب سے مذاکرات کی دعوت دی جا رہی ہے، تاہم مذاکرات کے لیے دونوں فریقوں کا آمادہ ہونا ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے، اور میرے خیال میں یہاں دو ہاتھ نہیں ہیں جو قریب ہو کر تالی بجا سکیں، یہاں ایک ہی ہاتھ ہے جو قوم کے چہرے پر تھپڑ مارتا ہے، اور تھپڑ کی گونج آ رہی ہے۔ ایک مشترکہ حکمت عملی ہو اور ہمارے اقدامات مشترکہ ہوں، باہمی مشاورت کے ساتھ ہوں، تاکہ اپوزیشن ایک مؤثر کردار ادا کر سکے۔ ہمارے سامنے جو ملک کے مسائل ہیں، امن و امان کا مسئلہ ہے، اور خاص طور پر دو صوبوں کے اندر جس طرح کی حالت جنگ ہے اور جس کی وجہ سے حکومتی رٹ چیلنج ہو رہی ہے، شہریوں کی زندگی اجیرن ہے، ہر شخص اپنے آپ کو غیر محفوظ تصور کرتا ہے، اور حکومت کی طرف سے صرف طفل تسلیاں اور اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے ملک کی مجموعی امن و امان کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ دو صوبوں میں حالت جنگ جیسی کیفیت پیدا ہو چکی ہے، حکومتی ریٹ کو چیلنج کیا جا رہا ہے، اور عام شہری خود کو غیر محفوظ محسوس کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران شدت پسندی کے خاتمے کے لیے متعدد فوجی اور سیکیورٹی آپریشن کیے گئے، تاہم ان کے بقول امن و امان کے مستقل قیام، حکومتی ریٹ کے استحکام اور مطلوبہ نتائج کے حصول میں خاطر خواہ کامیابی نظر نہیں آ رہی۔ جے یو آئی فے کے سربراہ کا کہنا تھا کہ ملک میں بدامنی اور غیر یقینی کی موجودہ صورتحال معیشت اور کاروباری سرگرمیوں کو بھی متاثر کر رہی ہے، جبکہ بالخصوص قبائلی علاقوں سے تعلق رکھنے والے تاجروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان کی مغربی اور مشرقی سرحدوں پر تجارتی سرگرمیاں متاثر یا بند ہیں، جبکہ خارجہ پالیسی کے محاذ پر بھی ملک کو متعدد چیلنجز درپیش ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے علاقے راولا کوٹ میں جاری احتجاج کا بھی حوالہ دیا اور کہا کہ عوامی مطالبات کو سنجیدگی سے سننے اور مسائل کے حل کے لیے مذاکرات کرنے کی بجائے مناسب پیش رفت نہیں کی جا رہی، جس کے نتیجے میں حالات مزید پیچیدہ ہو سکتے ہیں۔ پاکستان ایک انتہائی مشکل حالات سے گزر رہا ہے، ہماری مغربی سرحد بند ہے، تجارت اور کاروبار کے دروازے بند ہیں، ہماری مشرقی سرحد بند ہے، کاروبار کے کوئی مواقع موجود نہیں ہیں، تجارت کے کوئی مواقع موجود نہیں ہیں۔ چین ناراض ہے، ہم نے ان کے اعتماد کو ٹھیس پہنچایا ہے، اور آج اگر ہم ان سے کہہ رہے ہیں، درخواست کر رہے ہیں کہ $170 ارب ہمیں معاف کر دیں، تو وہ ہماری درخواست کو مسترد کرتا ہے۔ ایران کے جو حالات ہیں وہ اس وقت پاکستان کے لیے اچھے یا برے حالات میں کوئی بے بس نظر آ رہا ہے۔ اس طرح پاکستان کو ان غلط پالیسیوں نے محصور کر کے رکھ دیا ہے۔
انہوں نے مزید کہا کہ اپوزیشن جماعتیں عوام تک اپنا موقف اور حقائق پہنچائیں گی. ان کے مطابق آئندہ اجلاس میں متعلقہ سیاسی جماعتوں سے مزید مشاورت کی جائے گی، جس کے بعد مشترکہ اپوزیشن کے مستقبل کے لائحہ عمل اور اہم فیصلوں کا اعلان کیا جائے گا. دوسری جانب سابق وزیر اعظم عمران خان کو سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود شفا انٹرنیشنل ہسپتال کی بجائے پیمز ہسپتال منتقل کیے جانے کے معاملے نے حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان سیاسی کشیدگی مزید بڑھا دی ہے. پی ٹی آئی نے عدالتی احکامات کی مبینہ خلاف ورزی پر سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی ہے. درخواست عزیز بھنڈاری اور سلمان اکرم راجہ کی جانب سے دائر کی گئی. پاکستان تحریک انصاف کے مطابق عمران خان کے طبی معائنے اور علاج کے حوالے سے حکم کی خلاف ورزی کے خلاف سنیچر کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی گئی ہے، جسے باقاعدہ طور پر ڈائری نمبر بھی الاٹ کر دیا گیا ہے. سیاسی تجزیہ کاروں کے مطابق حکومتی فیصلے نے قانونی اور سیاسی سوالات کو جنم دیا ہے. ماجد نظامی اور نسیم زہرا کا کہنا ہے کہ اس معاملے سے حکومت کے موقف اور عملی اقدامات میں تضاد نمایاں ہوا، جبکہ سیاسی درجہ حرارت کم کرنے اور اعتماد سازی کی کوششوں کو بھی نقصان پہنچا ہے. سینئر صحافی حامد میر کے مطابق سپریم کورٹ کی واضح ہدایت کے برخلاف کیا گیا انتظام قانونی اور سیاسی مشکلات پیدا کر سکتا ہے، اور اسے اپوزیشن کے باہمی رابطوں اور پی ٹی آئی کی احتجاجی تحریک کو مزید تقویت ملنے کا امکان ہے. تو اسلام آباد کی سیاست میں اس وقت آخر چل کیا رہا ہے؟ عمران خان کی بیماری، پیمز ہسپتال اور پھر واپسی کا معاملہ، حکومت اور پی ٹی آئی کے بیانات اور مسلسل پریس کانفرنسیں، اس پوری سیاسی کشمکش کی اصل کہانی اور اس کے پیچھے موجودہ حقائق ہیں کیا؟ جانتے ہیں اسلام آباد میں موجود تجزیہ کار عمار مسعود سے. بڑی دلچسپ صورتحال یہاں پر ہے. جو فیکٹس ہیں وہ تو بڑے مزے کے ہیں کہ اچانک ہی یوں لگا کہ کچھ لوگوں کے دل نرم ہو گئے ہیں. عمران خان صاحب کو اچانک سپریم کورٹ کی جانب سے حکم آ گیا. پہلے بھی آ سکتا تھا، پہلے کبھی نہیں آیا، لیکن اچانک آ گیا کہ بھئی ان کو شفا میں علاج کرایا جائے. اچھا، یہ بڑی ڈیبیٹ رہی ہے شفا اور الشفا. یہ جو لوگ اسلام آباد میں نہیں رہتے، الشفا میں عمران خان کا علاج کرانے پہ کبھی کسی کو اعتراض نہیں رہا. وہ ایک آئی ہاسپٹل ہے، اور شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل پاکستان کا سب سے بڑا اور شاید سب سے اچھا ہاسپٹل ہے. تو وہاں پر علاج کرانے پہ مصر تھے، اور وہاں پہ اجازت بھی مل گئی. اور پھر اس کے بعد جو رات کو جس طرح ہمارے صحافی دوستوں نے جس طرح کے ویلاگ کیے، جس طرح کی لائیو کوریج کی، اس سے مجھے یہ یقین آ گیا ہے کہ اس معاشرے میں خبر اب کسی کے پاس. سارے شفا کے باہر انتظار کرتے رہے، اور پتہ یہ چلا کہ عمران خان کو پیمز لے جایا گیا، اور پیمز کے بعد دوبارہ ہسپتال چلا گیا. کوئی بہت بڑا اسکرپٹ نہیں لگتا مجھے. یہ نہیں لگتا کہ جو لوگ یہ ریڈ کر رہے ہیں کہ عمران خان کو اب آگے بنی گالا شفٹ کر دیا جائے گا، بنی گالا کے بعد وہ ملک سے باہر چلے جائیں گے، پھر ملک میں آئیں گے، اور پھر مسند وزارت عظمیٰ پر بیٹھ جائیں گے. یہ مجھے نہیں لگتا، لیکن مجھے یوں لگتا ہے کہ تھوڑی سی بریدنگ سپیس ملی ہے، اور اس میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس بریدنگ سپیس کو تحریک انصاف کس طرح یوز کرتی ہے. ابھی تک کی جو صورتحال ہے، سارے اچھے بچے بنے ہوئے ہیں. زلفی بخاری کے بیان سے دیکھ لیجئے، کامران صاحب کے وہ جو ہے لائر جو ہیں ان کے صاحب سے دیکھ لیجئے، اور بہنوں کی علیمہ خان کے حوالے سے دیکھ لیجئے. بالکل ٹھنڈ پروگرام ہے، سکون ہی سکون ہے. کوئی بات اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، کوئی اداروں کے خلاف، کوئی کسی اور کے خلاف انتشار، دنگا مشتی، اس طرح کی چیز نہیں ہو رہی. سکون ہی سکون چل رہا ہے، اور ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ بھی ایک طرح سے زبان بندی پر ایگریمنٹ ہوا ہے اور بات طے ہوئی ہے. ذرا سی بھی کہیں ان سے بھول چوک ہوئی تو پھر جو تھوڑی سی ریلیکسیشن ملی ہے وہ ریلیکسیشن بھی ختم ہو جائے گی. ابھی تو یہ پہلی دفعہ ہسپتال لائے گئے ہیں، اور اس کے بعد آگے دیکھتے ہیں کہ معاملات کس طرح بڑھتے ہیں. لیکن بہت زیادہ اس میں ریڈ کرنا کہ حکومت تلپٹ ہو رہی ہے میرے خیال میں مناسب ہے. عمار مسعود، وقت دینے کا شکریہ. پاکستان کے ایوان زیریں یعنی قومی اسمبلی نے جمعرات کو دفاعی افواج اور نیشنل کمانڈ اتھارٹی سے متعلق 2 بل کثرت رائے سے منظور کیے ہیں. قومی اسمبلی نے پاکستان دفاعی افواج ایکٹ 2026 کی منظوری دی ہے، جو 13 نومبر 2025 سے نافذ سمجھا جائے گا. اس میں چیف آف ڈیفنس فورسز کے ہیڈ کوارٹر کے قیام کا ذکر ہے. اس بل میں یہ تجویز بھی شامل ہے کہ چیف آف ڈیفنس فورسز قومی سلامتی اور مسلح افواج کے معاملے
मामलात पर वज़ीर आज़म के आला फौजी मुशीर होंगे। ये बिल जुमेरात को कौमी असम्बली में वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने ऐवान में पेश किया था। इस मौके पर स्पीकर ने शिकवार मंजूरी ली, जिसके बाद ख्वाजा आसिफ ने बिल मंजूरी के लिए पेश किया, जिसे कसरत राय से मंजूर किया गया। दूसरी तरफ कौमी असम्बली से मंजूर किए गए नेशनल कमांड अथॉरिटी से मुतल्लिक बिल में तजवीज़ दी गई है कि नेशनल कमांड अथॉरिटी की तश्कील से चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा ख़त्म कर दिया जाए। मज़ीद तफसील अदील अहमद की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने डिफेंस फोर्सेस और नेशनल कमांड अथॉरिटी से मुतालिक 2 बिल्स मंजूर किए हैं। इन बिल्स की मंजूरी का क्या मतलब है और इससे अफवाज की कमान में क्या तब्दीलियाँ आएंगी, इस पर एक नज़र डालते हैं। पाकिस्तान डिफेंस फोर्सेस एक्ट 2026 के चंद अहम नुकात में से एक ये है कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस को नेशनल सिक्योरिटी, डिफेंस और फ़ौज से मुतालिक मामलात पर वज़ीर आज़म का मुशीर करार दिया गया है और ये भी कहा गया है कि वो वफाकी हुकूमत को जवाबदेह होंगे। अब सवाल ये है कि वज़ीर दिफा का क्या किरदार होगा और क्या CDF अब वज़ारत दिफा के बजाय वज़ीर आज़म के मातहत होंगे। इस सवाल के जवाब में दिफाई तज्जियाकार उमर फारूक ने हमें बताया कि पहले भी चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी वज़ीर आज़म को एडवाइस करते थे और अब ये ओहदा ख़त्म होने से सिर्फ इख्तियार मुंतकिल हुआ है। डिफेंस मिनिस्टर हमारे यहाँ मतलब एक बिल्कुल गैर मुताल्लिक सा ओहदा है जो एडमिनिस्ट्रेटिवली सिर्फ फाइल साइन करने के लिए रखा गया, एक सेरेमोनियल सा ओहदा है, लेकिन जो स्ट्रक्चर है, जो लीगैलिटी है, जो अरेंजमेंट है, उसमें डिफेंस मिनिस्टर की बहुत अहमियत है। अगर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस गवर्नमेंट को जवाबदेह होंगे तो टेक्निकली स्पीकिंग वो वजीर दिफा जो है वो गवर्नमेंट ही है। तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज के मुताबिक वज़ीर दिफा भी मुशावरत में शामिल होंगे, लेकिन चूंकि अफवाज के मामलात को फ़ौज के सरबराह बेहतर अंदाज में समझते हैं, इसलिए उन्हें वज़ीर आज़म का मुशीर बनाया गया है। डिफेंस फोर्सेस एक्ट में एक और अहम चीज़ दिफाई अफवाज के हेडक्वार्टर के क़याम का जिक्र है। तो इससे सवाल ये उठता है कि क्या बहरी, बर्री और फ़िज़ाई अफवाज के मौजूदा हेडक्वार्टर्स इसके मातहत होंगे। तज्जियाकार उमर फारूक का कहना है कि इस नुक्ते पर मसाइल पैदा हो सकते हैं, क्योंकि अगर ऑपरेशनल कमांड ये हेडक्वार्टर देखेगा तो इख्तियारात के मामले पर मसाइल होंगे। लेकिन ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज की राय इससे मुख्तलिफ है। उनका कहना है कि तीनों हेडक्वार्टर खुद मुख्तार तौर पर आज़ादाना काम करेंगे और सिर्फ जंगी सूरत हाल में एक कमांड के तहत जमा होंगे। उनकी अपनी ऑपरेशन स्ट्रेटजी, उनकी पोस्टिंग, उनके अपने के कमांड, everything will not be disturbed at all. They'll be independent. दिफाई अफवाज से मुतालिक बिल में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस को ये इख्तियार भी दिया गया है कि वो आर्म्ड फोर्सेस के कवानीन के मुताबिक किसी भी शख्स को मुलाजमत से रिटायर, फारिग या उसकी मुद्दत मुलाजमत में कमी कर सकते हैं। क्या इससे बहरी और फ़िज़ाई अफवाज के सरबराहान के इख्तियारात पर कोई फ़र्क पड़ेगा? ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज के मुताबिक हर सरबराह की अपनी अपनी कमांड में अपनी पावर्स होंगी, लेकिन उमर फारूक की राय इस पर काफ़ी मुख्तलिफ है। ये मेरा ख्याल है बहुत is the problematic part of this law. मुश्किल तो बहुत पेश आएगी क्योंकि आप एक ऐसी सूरत हाल पैदा कर रहे हैं जिसमें सर्विसेज चीफ्स के साथ एक और हेडक्वार्टर ऑपरेशनल कमांड शेयर कर रहा होगा। बिल में मजीद कहा गया है कि ये एक्ट दीगर कवानीन पर गालिब होगा और अगर इसे मौसर बनाने में कोई मुश्किल दरपेश हो या कोई दूसरा कानून इस एक्ट से कॉन्ट्रडिक्ट करे तो सदर मुमलिकत उस पर हुक्म जारी करेंगे। और अब दुनिया की दीगर खबरों पर एक नजर डाल रही हैं समरा फातिमा। फुटबॉल की तारीख की सबसे मशहूर गेंदों में से एक की अमेरिका में नीलामी की जा रही है। ये वो गेंद है जिससे डिएगो मैराडोना ने फुटबॉल की तारीख के 2 बेहद मकबूल गोल्स दागे थे। एक 1986 के वर्ल्ड कप में हैंड ऑफ गॉड गोल और दूसरा था गोल ऑफ द सेंचुरी। बोली $25 लाख तक पहुंच चुकी है। अलबत्ता अंदाजों के मुताबिक ये $1 करोड़ से भी ज्यादा में फरोख्त हो सकती है। दुनिया की मुअम्मर तरीन जिंदा खातून आज अपनी 117वीं सालगिरह मना रही हैं। बरतानिया से ताल्लुक़ रखने वाली एथल कैटरहैम पहली जंग अजीम के आगाज़ से 5 साल पहले पैदा हुई थी। वो इंडिया और हांगकांग में भी रह चुकी हैं और उनका कहना है कि वो अब भी नई चीज़ों का तजुर्बा कर रही हैं। उन्होंने गुज़िश्ता साल किंग चार्ल्स से भी मुलाकात की थी जब किंग चार्ल्स ने उनके केयर होम का दौरा किया था। और डेमोक्रेट
عائشہ وہاب امریکی ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیوز کے لیے منتخب ہونے والی پہلی افغان امریکی بن گئی ہیں. انہوں نے کانگریس کی خالی نشست کے لیے ہونے والا ایک اسپیشل انتخاب جیتا. یہ سیٹ اس سے پہلے ایرک سولول کے پاس تھی جنہوں نے اس سال کے شروعات میں استعفیٰ دے دیا تھا. انہیں 2 سال کی مکمل مدت کے لیے نومبر کے مڈ ٹرم انتخابات میں ایک بار پھر ڈیموکریٹ میلیسا ہرنانڈیز کا سامنا کرنا پڑے گا. بھارت کے مغربی شہر پونے میں ایک 8 سالہ بچی کے شارٹس پہننے پر مبینہ طور پر اس کے خاندان کے ساتھ مار پیٹ کا واقعہ سامنے آیا ہے. یہ واقعہ تاریخی سن گڑھ قلعے میں پیش آیا جہاں بچی کے لباس پر اعتراض کے بعد مبینہ طور پر تنازع شروع ہوا اور بات تشدد تک جا پہنچی. سوال یہ ہے کہ ایک 8 سالہ بچی کے لباس کو لے کر اختلاف کس طرح خاندان پر مبینہ حملے کی صورت اختیار کر گیا. دیکھیے کیسر اندرابی کی یہ رپورٹ. انڈیا کے مغربی شہر پونے میں ایک 8 سالہ بچی اپنی فیملی کے ساتھ مقامی سنہا گڑھ فورٹ دیکھنے پہنچی تو یہ ہوا. بس اس لیے کہ اس نے شارٹس پہن رکھے تھے. پونے پولیس کے مطابق 17 اگست کو سیاحتی مقام سنہا گڑھ فورٹ پر موجود سمسد ہندو بڑھاؤ نامی تنظیم کے بعض ارکان نے سیاحوں کے لباس پر اعتراض کیا اور کچھ افراد کے ساتھ بدسلوکی اور مار پیٹ کی. پولیس کا کہنا ہے کہ تنظیم کے ارکان نے 8 سالہ بچی کے لباس پر اعتراض کرتے ہوئے اس کے والدین سے کہا کہ ہندو مذہب میں ایسے کپڑے مناسب نہیں سمجھے جاتے. والدین نے اس مداخلت پر اعتراض کیا جس کے بعد مبینہ طور پر تلخ کلامی ہوئی اور معاملہ ہاتھا پائی تک جا پہنچا. فوٹو نکالتے وقت اس نے مجھ سے سوال کیا کہ اس چھوٹی لڑکی نے چھوٹے کپڑے کیوں پہنے ہیں اور کیا آپ کو ہمارے کلچر کی سمجھ نہیں ہے. اس نے اس طرح مجھ سے جواب طلبی کی تو میں نے اسے بتایا کہ دیکھو بھائی، ہمارا ایسا کچھ پہلے سے طے نہیں تھا. یہاں یہ اچانک کا پروگرام بنا اور ہم ایسے ہی آ گئے. یہ لڑکی چھوٹی ہے اس لیے ہمارے ذہن میں ایسا کوئی خیال نہیں آیا اور ہم باہر جا رہے ہیں. اس کے کہے مطابق ہم باہر نکلنے لگے، لیکن باہر آتے وقت ان کے ساتھ موجود باقی لڑکے بھی ہمارے پیچھے آنے لگے. میں نے کہا ارے بھائی، ہم جا تو رہے ہیں، ایسا کیوں کر رہے ہو، کیا مارو گے؟ یہ پوچھنے پر ایک دوسرا لڑکا آگے آیا اور بولا ہاں ماریں گے. یہ کہہ کر اس نے مجھے مارا. پولیس کے مطابق اس گروپ میں 3 خواتین بھی شامل تھی. حکام نے اس معاملے میں 8 افراد کے خلاف مقدمہ درج کیا ہے اور تحقیقات جاری ہے. سمسد ہندو بڑھاؤ ایک ہندو قوم پرست تنظیم ہے جس کے بارے میں زیادہ معاملات دستیاب نہیں ہیں، لیکن تنظیم کا دعویٰ ہے کہ وہ ہندو مفادات کے تحفظ اور ہندو سماج میں بیداری پیدا کرنے کے لیے کام کرتی ہے. ہمیں بچی کے لباس پر کوئی اعتراض نہیں تھا. ہم نے چند ایسے افراد کو ٹوکا تھا جو نشے میں محسوس تھے، لیکن اس خاندان کے ایک شخص کی مداخلت کے بعد بات جھگڑے تک پہنچ گئی. حالیہ برسوں میں انڈیا میں بعض قدامت پسند گراہوں کی جانب سے بین المذاہب جوڑوں اور عوامی مقامات پر موجود کپلز کو ہراساں کرنے کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے. مبصرین اس رجحان کو انڈیا میں بڑھتی ہوئی مورل پولیسنگ سے جوڑتے ہیں. سماجی کارکنوں اور سیاسی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ ایسے واقعات کے خلاف مؤثر کارروائی نہ ہونے سے بعض گروہوں کو قانون اپنے ہاتھ میں لینے کا حوصلہ ملتا ہے، جس کے نتیجے میں عام شہریوں کو ہراسانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں پیلٹ گن کے استعمال سے بینائی کھونے والے افراد کے لیے برسوں گزرنے کے باوجود زندگی معمول پر نہیں آ سکی. انشا مشتاق بھی ایسے ہی متاثرین میں شامل ہیں جن کی بینائی پیلٹ لگنے کے بعد چلی گئی تھی. انشا کی کہانی کے ذریعے ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ پیلٹ سے متاثر ہو کر نابینا ہونے والے افراد آج کن مشکلات کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. دیکھیے غافرہ قادر کی یہ رپورٹ. 14 سال کی انشا مشتاق کو اس بات کا علم بالکل نہیں تھا کہ ایک شام اس کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل دے گی. اس واقعے کو آج قریباً 10 سال ہو چکے ہیں. کیا دکھ رہا تھا اس وقت؟ اس ٹائم مطلب اندھیرا تھا، رات کے 8-9 بج رہے تھے جس ٹائم میں یہاں پہ کھڑی تھی، لیکن مجھے باہر سے گاڑیاں دکھی اور پھر یہاں سے اس ٹائم بہت زیادہ حالات خراب تھے، مطلب سیکورٹی فورسز بہت زیادہ تھے. پھر میں نے جب ایک بار نظر ماری تو مجھے لگا دھواں جیسا، مرچی جیسی.
اس کے بعد دوسری بار نظر ماری تو مجھے پیلٹس آ گئے, اسٹرا پیلٹس, مطلب میرے فور ہیڈ پہ مطلب آ گئے. مجھے لگا شاید مجھے گولی لگ گئی. اس کے بعد میں یہیں پہ گر گئی تھی. پھر میری ماما نے مجھے اٹھایا, وہیں پہ میری ایک رائٹ آنکھ گر گئی, فور ہیڈ پورا ڈیمیج ہو گیا تھا, اور 5 دانت وہیں پہ گر گئے تھے. سال 2010 انڈیا کا زیر انتظام کشمیر کئی مہینوں تک تشدد کی زد میں رہا. اس وقت کی عمر عبداللہ حکومت نے حالات پر قابو پانے کے لیے وفاقی حکومت سے غیر مہلک ہتھیار کی درخواست کی تھی. اسی سال پہلی بار پیلٹ گنز کا استعمال کیا گیا. یہ ایسی بندوقیں ہیں جن سے نکلنے والے سینکڑوں چھوٹے میٹل کے پیلٹس فائر ہوتے ہی ہر سمت پھیل جاتے ہیں. یونائیٹڈ نیشنز ہیومن رائٹس کونسل نے بھی انہیں مظاہرین کے خلاف استعمال کیے جانے والے سب سے خطرناک ہتھیاروں میں شمار کیا ہے. 2018 میں اس وقت کی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے ریاستی اسمبلی میں کہا تھا کہ 2016 میں ملیٹنٹ کمانڈر برہان وانی کی ہلاکت کے بعد پھوٹنے والے احتجاجوں کے دوران 6000 سے زیادہ افراد پیلٹس کا نشانہ بنے. ان میں سے کئی افراد ایک یا دونوں آنکھوں کی بینائی سے محروم ہو گئے. انشا مشتاق انہی سینکڑوں متاثر افراد میں سے ایک ہیں. مجھے سجدہ ہی نہیں کرنا بنتا تھا. مطلب فور ہیڈ تھا نا, لگ بھگ 7-5-6 منتھ تک پورا ڈیمیج تھا نا, اس کی وجہ سے جو ایسے لگ رہا تھا میں اللہ تعالیٰ سے دور ہی ہو جاؤں. اللہ تعالیٰ مجھے اپنی بات سے بلا دے, وہی لگتا تھا. مطلب تب میں نے امید ہی چھوڑ دی تھی ساری. میں بولتی تھی میں شاید مار ہی جاؤں گی, میں زندہ ہی نہیں بچوں گی. میں رکھتی ہوں یہ اس دوسرے کمرے میں. انشا پچھلے چند برسوں سے سری نگر میں کرائے کے اس مکان میں رہ کر اپنی تعلیم مکمل کر رہی ہیں. حال ہی میں بالی ووڈ کی ایک فلم میں بھی پیلٹس کا ذکر کیا گیا, جس میں پیلٹ گنز کو صرف لمیٹڈ ڈیمیج یعنی محدود نقصان پہنچانے والا ہتھیار بتایا ہے. اس میں یہ دکھا رہا ہے کہ کچھ پیلٹ سے اتنا ڈیمیج نہیں ہوتا ہے, لمیٹڈ میں ہوتا ہے, بٹ پیلٹ سے زندگی تباہ ہو جاتی ہے. ہمارا درد تو کوئی نہیں فیل کر سکتا, ہمارا درد صرف اپنے پیرنٹس فیل کر سکتا ہے بس. اور کو میرے علاوہ بہت سارے یہاں پہ کشمیر میں بہت سارے بچے ہیں جن کے ماں باپ مطلب روتے ہیں, میرے ماں باپ بھی روتے ہیں. وہ کیا ہمارے پیرنٹس کے درد ہمارا درد سمجھے گا, اس لیے وہ مذاق اڑاتے ہیں. 2016 میں شدید احتجاج کے بعد انڈیا نے پیلٹ گنز کے استعمال پر نظر ثانی کا کہا, لیکن ان کا استعمال جاری رہا. تبھی کشمیر ہائی کورٹ میں پیلٹس پر پابندی کی درخواست پر فورسز نے کہا کہ پیلٹ گنز بند کرنے سے مزید مہلک ہتھیار استعمال کرنے پڑیں گے, جس سے ہلاکتوں کا خدشہ بڑھ سکتا ہے. لیکن کشمیر میں پیلٹس کی وجہ سے صرف انشا نے ہی اپنی بینائی نہیں کھوئی, بلکہ اس کا شکار ہونے والے کئی دوسرے لوگ بھی ہیں جن کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل گئی, جیسے ہبا جان, وقار رفیق, حسینہ بیگم, سہیل احمد بدر, الفت حمید پرے, اعجاز احمد میر, خورشید احمد لون, جاوید احمد ملا, پروینہ بانو میر, امتیاز احمد صوفی, عمیر حمید گنائی, محمد رمضان خان, نثار احمد لون, جان محمد پرے, اقبال راتھر حمید, باسط اشرف میر. اٹلی میں پنیر صرف کھانے کی ایک عام چیز نہیں بلکہ بعض جگہوں پر اسے مالیاتی اثاثے کی حیثیت بھی حاصل ہے. اٹلی کا مشہور پارمیجیانو ریجیانو, جسے پارمیزان چیز بھی کہا جاتا ہے, اتنا قیمتی سمجھا جاتا ہے کہ بعض بینک اسے قرض کے لیے بطور ضمانت بھی قبول کرتے ہیں. لیکن شدید گرمی اور بدلتے موسم نے پنیر کے اس منفرد مالیاتی نظام کے ساتھ ساتھ اس سے وابستہ کسانوں کے لیے بھی مشکلات پیدا کر دی ہیں. مزید تفصیل خالد کرامت سے. پارمیزان پنیر کے یہ ڈھیر پنیر کے اس ذخیرے کی مالیت تقریباً 300 ملین یورو ہے.
एमिलिया रोमानिया के पहाड़ी इलाके में वाक़ इन गोदामों में पार्मिजानो रेजियानो पनीर के 5 लाख से ज़ायद पहिए नुमा स्लैब महफूज हैं और इस गोदाम का दर्जा हरारत कंट्रोल किया जाता है। लेकिन ये सिर्फ पनीर का ज़ख़ीरा नहीं बल्कि एक मुनफरद इतालवी बैंकिंग निज़ाम का हिस्सा भी है। ये गोदाम इलाक़ाई बैंक क्रेडिटो एमिलियानो की मिल्कियत है। इस बैंक को क्रीडम भी कहा जाता है। ये बैंक 1950 की दहाई से मकामी डेयरी फार्म्स को कर्ज देने के लिए पार्मेजान पनीर को ज़मानत के तौर पर कबूल करता आ रहा है। क्रीडम किसानों को पनीर फ़रोख्त होने से पहले ही उसकी मालियत का 80% तक बतौर कर्ज फराहम करता है। इस पनीर को कम से कम 12 माह तक मैच्योर होना ज़रूरी होता है, जबकि अक्सर इसे 2 से 3 साल तक महफूज रखते हैं। लेकिन अब शदीद गर्मी इटली के इन पनीर के ज़ख़ीरों के लिए ख़तरा बनती जा रही है। ज़्यादा दर्जा हरारत का मतलब है कि गोदामों में पनीर को मुनासिब दर्जा हरारत पर रखने के लिए ज़्यादा तवानाई की ज़रूरत होती है। गर्मी इन गायों को भी मुतासर कर रही है जो इस पनीर के लिए दूध फराहम करती हैं। जब दर्जा हरारत बढ़ता है तो गायें कम खुराक खाती हैं और दूध की पैदावार में 10% तक कमी आ सकती है। इससे पूरा निज़ाम शदीद दबाव का शिकार हो जाता है। पनीर बनाने वालों के लिए दूध कम हो जाता है, किसानों के अखराजात बढ़ जाते हैं और इटली की सबसे कीमती ग़ज़ाई बरामदात में से एक की रसद और कीमत पर मज़ीद दबाव पड़ता है। इससे सिर्फ पार्मेजान पनीर ही मुतासर नहीं, इटली में अंगूर और जैतून के बागात के अलावा दीगर ज़रई सनतें भी बढ़ती हुई गर्मी से मुतासर हो रही हैं, जिसके बायस ये खदशात जन्म ले रहे हैं कि मौसमियाती तब्दीली मुल्क की वसीतर मईशत पर किस हद तक मनफी असर डाल सकती है। इस साल के आगाज़ में भारत से शुरू होने वाला डांसिंग गोरिल्ला ट्रेंड सोशल मीडिया पर तेज़ी से मकबूल हुआ और देखते ही देखते पाकिस्तानी नौजवान भी इसका हिस्सा बन गए। आखिर इस ट्रेंड में ऐसी क्या ख़ास बात थी कि इसने सरहद की दोनों जानिब सोशल मीडिया सार्फिन की तवज्जो हासिल कर ली? देखिए बुराक शब्बीर की ये रिपोर्ट। फुल बेहतरीन, फुल उसने एंगेज करके गोरिल्ला भाई ने हमें रखा और वो लोग जो हमारे डिपार्टमेंट के नहीं भी डांस करते थे ना, उन्होंने भी आज डांस किया है। बहुत मज़ा आया, आप देखिएगा, बहुत शुगर लगा आज। वो कहते हैं ना शादी में दूल्हा हो ना हो पर गोरिल्ला होना चाहिए। आखिर है कौन ये गोरिल्ला जिसने हर तरफ धूम मचा रखी है? शादियों, सालगिरह और हत्ता कि अब यूनिवर्सिटीज की तकारीब में भी ये गोरिल्ला इंतहाई जोश से नाचता नजर आता है और सोशल मीडिया पर इसकी डांस की रील्स वायरल होती हैं। दरअसल इस साल के आगाज में ये ट्रेंड इंडिया में देखा गया और सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद पाकिस्तान की जेनजी ने भी इसमें खासी दिलचस्पी का इजहार किया। इस साल के स्टार्ट में डांसिंग गोरिल्ला का ट्रेंड इंडिया से शुरू हुआ था। वो हमने इंस्टाग्राम पे देखा, हमें बहुत अपील किया, हमने कहा कि हम इसको पाकिस्तान में लाते हैं। लाहौर के चंद नौजवानों ने चीन से गोरिल्ला कॉस्ट्यूम मंगवाया और इंस्टाग्राम पेज बनाकर गोरिल्ला डांस के जरिए लोगों को तफरीह फराहम करने का काम शुरू किया। हमारी पहली वीडियो पे ही 3 मिलियन व्यूज़ हैं आज और अल्हम्दुलिल्लाह वो काफ़ी अच्छी चली। जब हमें रिस्पांस बहुत अच्छा मिला तो हम भी सीरियस हो गए। बेसिकली इस कॉस्ट्यूम के अंदर एक बंदा होता है और कॉस्ट्यूम के अंदर आपने देखा होगा कि वो बहुत फूला हुआ होता है। तो एक फ़ैन लगा होता है कॉस्ट्यूम के अंदर, साथ एक बैटरी होती है और वो साथ जब प्लग इन होता है तो पंखा चल जाता है। हमारी जो बैटरी है वो हमें 4 से 5 घंटे का बैकअप दे देती है तकरीबन, इससे कम भी हो सकता है। इस जदीद ट्रेंड में कोई शख्स गोरिल्ला का लिबास पहनकर इंतहाई जोश से ऐसे रक्स करता है कि उसे देखने वाले भी खुद को डांस करने से रोक नहीं पाते। काफ़ी लोग अक्सर होते हैं, कहते हैं हमारे कौन से दूल्हा हैं, मेहंदी वगैरह पे जाते हैं, दूल्हे वगैरह होते हैं, बर्थडे पे जाते हैं, तो कोई लोग कहते हैं हमें शादी पे जाते हैं तो कहते हैं हमारे दूल्हे के साथ हमें मजाक करना है, ठीक है, उनको डांस वगैरह करके दिखाना है, उनके साथ हंसी मजाक वाला आपने कॉमेंट करना है, उनको पकड़ना है, भगाना है, बच्चों को डराना है, ये सारी मूवमेंट वगैरह होती है।
हम इतना एक्साइटेड थे कि हम 1 महीने पहले से बुकिंग करा के बैठे हुए थे, मतलब आप अंदाज़ा कर रहे हैं हमारी एक्साइटमेंट का। गोरिल्ला और डीजे ने मिलकर एक बहुत अच्छा सब ने बहुत एंजॉय किया, लाइक एक मेमोरेबल डे बना गोरिल्ला की परफॉर्मेंस की वजह से। लाहौर से शुरू होने वाला ये सिलसिला अब पाकिस्तान के बाकी शहरों में भी मकबूल हो रहा है। कुछ बच्चों में जिस्मानी तब्दीलियां उस वक्त शुरू हो जाती हैं जब वो इनके बारे में समझ भी नहीं पाते। कबल अज़ वक्त बलूगत का मसला दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में बढ़ता हुआ देखा जा रहा है, जिसके बायस बच्चों को जिस्मानी तब्दीलियों के साथ नफ्सियाती और समाजी मुश्किलात का भी सामना करना पड़ सकता है। कबल अज़ वक्त बलूगत के तवील मुद्दती सेहत पर असरात क्या हैं और माहिरीन वालदैन को किन अलामात पर तवज्जो देने का मशवरा देते हैं। तफसीलात सुनिए आज के ZBC रीड्स में समरा फातिमा से। लड़कियों में माहवारी या पीरियड आने की सही उम्र क्या है? हालिया पैटर्न्स ये दिखाते हैं कि अब बहुत कम उम्र की लड़कियों में भी माहवारी शुरू हो जाती है, यानी बहुत जल्द। एक ऐसे गैर मामूली केस के बारे में बात करेंगे, एक ऐसी लड़की की जिसे 6 साल की उम्र में ही माहवारी शुरू हो गई। वैसे इसकी वजह क्या होती है? क्या इसे रोका जा सकता है या इस पैटर्न को चेंज किया जा सकता है? मैं हूं समरा फातिमा और आज BBC रीड्स में इसी बारे में सुनिए रिबेका थॉर्न की ये तहरीर। गैबी महज 6 साल की थीं जब उन्हें माहवारी शुरू हो गई और उनके जिस्म पर बाल उगने लगे। अपनी पहली औलाद के साथ होने वाली इस तब्दीली से घबराकर उनकी वालिदा उन्हें डॉक्टर के पास ले गईं। इंग्लैंड से ताल्लुक़ रखने वाली गैबी ने BBC वर्ल्ड सर्विस को बताया कि बच्चों के शोबे में काम करने वाले तिब्बी माहिरीन को तहकीक करना पड़ी, क्योंकि उन्होंने इससे पहले ऐसा कोई मामला नहीं देखा था जिससे मैं गुजर रही थी। उन्हें इसके इलाज के बारे में मजीद मालूमात हासिल करने के लिए मुल्क भर के दूसरे अस्पतालों से रब्ता करना पड़ा। गैबी अब 26 साल की हैं। उनमें सेंट्रल प्रिकॉशियस प्यूबर्टी या CPP की तशखीस हुई थी। ये एक ऐसी कैफियत है जिसमें लड़कियों में 8 साल और लड़कों में 9 साल की उम्र के पहले बलूगत शुरू हो जाती है। मुख्तलिफ ममालिक में इस आर्जे से मुतासरा अफराद की तादाद भी काफ़ी मुख्तलिफ है। इस कैफियत का असर लड़कियों पर ज़्यादा होने के इम्कान होते हैं। क़ब्ल इस वक्त बलूगत के शिकार बच्चों को न सिर्फ इसके फौरी असरात का सामना करना पड़ता है, बल्कि उन्हें दूसरों की निस्बतन बाद की ज़िंदगी में कई किस्मों के कैंसर और दिल की बीमारियों का ख़तरा भी ज़्यादा रहता है। गैबी उस वक्त इतनी कम उम्र की थीं कि उन्हें अपनी बलूगत के आगाज़ के बारे में ज़्यादा कुछ याद नहीं, लेकिन जो लम्हात उन्हें याद हैं वो तकलीफ दे और परेशान कुन हैं। वो बताती हैं कि मुझे याद है कि मैं शदीद दर्द के बायस फ़र्श पर सिमट कर लेट जाती थी। तकरीबन 1 साल तक मुख्तलिफ टेस्ट करवाए गए और माहिरीन के पास जाने के बाद बिल आखिर गैबी में सेंट्रल प्रिकॉशियस प्यूबर्टी की तशखीस हुई। इस दौरान उनके दिमाग का MRI स्कैन भी किया गया, लेकिन उसमें भी ऐसी कोई वजह सामने नहीं आई जो इस कैफियत का सबब बन सकती हो। CPP की तशखीस के बाद गैबी को GnRH नामी हार्मोन ब्लॉकर्स दिए जाने लगी। वो कहती हैं कि मैं खुद को अजूबा सा महसूस करती थी, क्योंकि मुझ पर ये सब टेस्ट हो रहे थे और मुझे हार्मोन्स को रोकने के लिए हर 3 हफ्ते बाद इंजेक्शंस लगवाने पड़ते थे। GnRH के बाकायदा इंजेक्शंस बलूगत की पेशरफ्त को रोक देते हैं, जिससे बच्चे की नशोनुमा उम्र के मुताबिक मामूल की रफ्तार से जारी रहती है। फिर अमूमन 11 से 12 साल की उम्र के दरमियान ये दवा बंद कर दी जाती है और बलूगत मामूल के मुताबिक शुरू हो जाती है। हालांकि इन दवाओं से गैबी की जिस्मानी नशोनुमा रुक गई थी, लेकिन तब तक 1 साल बीत चुका था और इस दौरान वो बलूगत से जुड़ी जिस्मानी तब्दीलियों से गुजर चुकी थी। गैबी का कहना है कि आईने में खुद को देखकर मैं वाकई समझ नहीं पाती थी कि मैं कौन हूँ, क्योंकि मेरी शक्ल मेरी जहनी उम्र के हिसाब से ज्यादा बड़ी लगती थी। मेरा ख्याल है कि इस वजह से मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मुझे अपनी उम्र से कहीं ज्यादा बड़ा बनना पड़ा था। अब बात करते हैं कि क़ब्ल इस वक्त बलूगत की वजह क्या होती है। इस आर्ज़े की 2 इक़साम हैं। पेरिफेरल प्रिकॉशियस प्यूबर्टी उस वक्त होती है जब बीज़दानिया और हाइपोथैलेमस के अमल दखल के बगैर ही बहुत जल्द जिनसी हार्मोन्स खारिज होना शुरू हो जाते हैं। हाइपोथैलेमस दिमाग का वो हिस्सा है जो जिस्म के हार्मोन्स के लिए कंट्रोल सेंटर का काम करता है। इसकी वजह अमूमन कई बुनियादी तिब्बी मसाइल हो सकते हैं, जैसे बेज़दानी या खसियों के ट्यूमर, एड्रेनल ग्लैंड्स की खराबी या बैरून ज़राए से जिनसी स्टेरॉइड्स का दाखिल होना। दूसरी किस्म है सेंट्रल प्रिकॉशियस प्यूबर्टी या जिसे CPP भी कहते हैं। उस वक्त होती है जब जिस्म में बलूगत बहुत जल्द शुरू हो जाए, लेकिन इसकी पेशरफ्त मामूल के मुताबिक होती है। ये क़ब्ल इस वक्त बलूगत की सबसे आम किस्म है और अमूमन इसकी कोई वाज़ेह वजह मालूम नहीं होती। 2020 की एक तहकीक से मालूम हुआ कि हर साल औसतन 10,000 में से 9.2 लड़कियों और 0.9 लड़कों में CPP की तशखीस होती है। इस तहकीक में 1998 से 2017 के दरमियान
डेनमार्क के 8,596 बच्चों का जायजा लिया गया था। रिसर्चर्स ने ये भी दरियाफ्त किया कि 20 साल मुद्दत के दौरान लड़कियों में इसके वाकयात की शरह 3 गुना और लड़कों में 2 गुना बढ़ गई। यानी हालिया बरसों में इस किस्म की ट्रेंड में इजाफा हुआ है। जनूबी कोरिया में 2008 से 2014 के दरमियान नेशनल इंश्योरेंस क्लेम्स के तज्जिए से अंदाजा लगाया जा सकता है कि 10,000 में से 26.28 लड़कियों को CPP थी, जबकि हर 10,000 लड़कों में से ये सिर्फ 0.7 को थी। रिसर्चर्स अब भी पूरी तरह समझ नहीं पाए हैं कि लड़कों के मुकाबले में लड़कियां इससे इतनी ज्यादा मुतासर क्यों होती हैं। ताहम उनके मुताबिक इसके पीछे माहौलियाती और हयातियाती अवामिल का इम्तजाज हो सकता है। ये भी मुमकिन है कि आम आबादी में लड़कियों में निस्बतन कम उम्र में बलूगत के आगाज के एक वसीतर रुझान की अक्कासी हो। 2025 में 44 मुतालात के मेटा तज्जिए से मालूम हुआ कि 1977 से 2013 के दरमियान लड़कियों में छातियों की नशोनुमा शुरू होने की औसत उम्र हर दिहाई में तकरीबन 3 माह कम होती गई। मुताले से ये भी पता चला कि लड़कों में भी बलूगत पहले शुरू हो सकती है, अगरचे तब्दीली निस्बतन कम नुमाया है। इस तरह के मामलात में सबसे ज्यादा इम्कान हाइपोथैलेमस में मौजूद खराबियों का होता है। दिमागी ट्यूमर्स को भी इसके जल्द आगाज का सबब पाया गया है। ब्राजील की साओ पाउलो यूनिवर्सिटी में एंडोक्राइनोलॉजिस्ट डॉक्टर एना पेनहेरो माचाडो कांतून कहती हैं कि उन्होंने ऐसे बच्चों का भी इलाज किया है जिनकी उम्र सिर्फ 1 साल थी और उनमें ये कैफियत पाई गई। उनका कहना है कि बच्चों में मोटापे की बुलंद शरह एक ऐसा अंसर है जिस पर हमें बहुत ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत है, क्योंकि जब बच्चा मोटापे का शिकार होता है तो बलूगत की रफ्तार बढ़ जाती है। तहकीक में पता चला कि जिस्म में एस्ट्रोजन समेत जिनसी हार्मोन्स की सतह बढ़ाने के साथ साथ लेप्टिन नामी हार्मोन की मकदार में भी इजाफे का बायस बन सकते हैं, जो हड्डियों की नशोनुमा में किरदार अदा करता है। मुहक्किकीन का ख्याल है कि ये अमूमन बाज बच्चों में क़ब्ल अज़ वक्त बलूगत का सबब बन सकते हैं। इसके अलावा जीनियाती अवामिल भी किरदार अदा कर सकते हैं। 2013 में प्रोफेसर एना क्लाइडिया लाट्रोंक और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की तहकीक से मालूम हुआ कि MKRN3 नामी जीन समेत बास जेनेटिक फैक्टर्स सेंट्रल प्रिकॉशियस प्यूबर्टी का सबब बन सकते हैं। और अब बात करते हैं कैंसर और दिल की बीमारियों के खतरात की। कांतून के मुताबिक अगर सेंट्रल प्रिकॉशियस प्यूबर्टी का इलाज न करवाया जाए तो इसके ज़हनी और जिस्मानी दोनों तरह के सेहत पर खतरात हो सकते हैं। उनके मुताबिक आप तसव्वुर कर सकते हैं कि अगर किसी लड़की में 6 या 7 साल की उम्र में छातियों की नशोनुमा शुरू हो जाती है तो वो अपने दोस्तों और स्कूल की कम उम्र लड़कियों से बहुत मुख्तलिफ नजर आएंगी, जो उनके लिए खासा मुश्किल हो सकता है। हयातियाती तौर पर जो बच्चे जल्द बलूगत में दाखिल हो जाते हैं उनके कद निस्बतन कम रह जाने का रुझान पाया जाता है। बड़े पैमाने पर की जाने वाली रिसर्च से ऐसे शवाहिद भी सामने आए हैं कि बलूगत के जल्द आगाज का ताल्लुक दिल की बीमारियों और जिनसी हार्मोन से वाबस्ता कैंसर बशमूल छाती और एंडोमेट्रियल कैंसर के ज्यादा खतरात से है। ताहम कांतून का कहना है कि जल्द तशखीस और बरवक्त तिब्बी मुदाखलत के जरिए इन खतरात को कम किया जा सकता है। उनका मजीद ये भी कहना है कि हम गुज़िश्ता 3 या 4 दिहाइयों से तकरीबन यही इलाज इस्तेमाल कर रहे हैं और ये बहुत मुअस्सर है। गैबी इस मौजू पर खुलकर बात करने की हामी है और अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए दूसरों को इस कैफियत से वाबस्ता शर्मिंदगी का एहसास कम करने में मदद करती हैं। वो कहती हैं कि उन्हें इस बात पर थोड़ा गुस्सा था कि इस बारे में कितनी कम मालूमात दस्तयाब थी। इतने लोगों को मुझसे राब्ता करते देखकर मुझे यकीन हुआ कि दुनिया को ये बताना कि मैं इस तजुर्बे से गुजरी हूँ बिल्कुल दुरुस्त फैसला था। और सामीन, इसके साथ ही आज का सहरबीन भी अपने इख्तिताम को पहुंचा। मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, लेकिन इजाज़त लेने से पहले अब तक की खास खबरें। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला मोहम्मद सुहेल अफरीदी ने हंगू के अबू बकर सिद्दीक चौक में स्ट्रीट मूवमेंट के शुरा से खिताब करते हुए 27 तारीख को इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है। उनका कहना था कि इस मरतबा 40 लाख अफराद मार्च में शरीक होंगे। दूसरी जानिब वफाकी हुकूमत ने आइन के आर्टिकल 245 के तहत हसास सिक्योरिटी ड्यूटी के लिए रावलपिंडी में पाकिस्तानी फौज की 3 कंपनियों की तैनाती की मंजूरी दे दी है। वजारत दाखिला के मुताबिक ये इकदाम किसी भी नाखुशगवार और गैर के सूरत हाल से निमटने के लिए किया गया है।